इलेक्शनें कराएं, ये इलेक्शन धांधली के हुए हैं, तो किसी ने माना नहीं, किसी ने सुना नहीं, उस वक्त के सो कॉल्ड सेलेक्टेड ने भी नहीं सुना। जब मैंने सेलेक्टेड को विद द हेल्प ऑफ द पॉलिटिकल पावर्स, जितनी पॉलिटिकल फोर्सेस हैं, हम सब ने मिल के, उनका मैंने एक वोट भी नहीं लिया है, पीटीआई ने मुझे एक वोट नहीं दिया है प्राइम मिनिस्टर बनाने में, और हमने हुकूमत बना ली है। अब वो चाह रहे हैं कि आप इलेक्शन पे चलें, तो हमने कब कहा कि हम इलेक्शनों से डरते हैं? हमको सिर्फ जो हमारा गेम प्लान है उसमें इलेक्टोरल रिफॉर्म्स हैं। आपने इलेक्टोरल रिफॉर्म्स करने, नैब रिफॉर्म्स करने, आपने ये सब रिफॉर्म्स करने जिससे इकॉनमी इस हाल पे पहुंची है, इस दर्ज पे पहुंची है कि आज आपको मतलब कि वो, आई वुड नॉट वांट टू यूज़ अ नेगेटिव टर्म, कि लोग आपको पैसे से भी आपके नहीं देना चाहते हैं, और आपका स्टॉक एक्सचेंज भी खड़ा हो गया है। यही स्टॉक एक्सचेंज जब परवेज़ मुशर्रफ के ज़माने में था, तो मैंने ही आके इनको तैयार किया, तकड़ा किया, और उस ज़माने में 9,000 से जाके जब मैंने छोड़ा तो ये 26,000 पे तकरीबन था। फिगर्स नीचे ऊपर हैं, आप देख लीजिएगा, खुद रिसर्च कर सकते हैं आप लोग, तो सब आजकल रिसर्च साइंटिस्ट हैं, नेट आ जाती है और हर किसी की हर बात सामने आ जाती है। तो इनको जो फिक्र है और जो इनको एक नारा है कि इलेक्शन जल्दी कराएं, तो ये क्या कर लेगा इलेक्शन करवा के? पहले इसने क्या किया? 4 साल इसने क्या किया? और मैंने रात ही मियाँ साहब से बात की और उनको समझाया भी, और उनसे मैंने कंसल्ट भी किया, एंड उनकी कंसल्टेशन से मैं आपसे बात कर रहा हूँ कि जैसे हमारे रिफॉर्म्स पूरे होते हैं, जैसे हमारे जो लो हैंगिंग फ्रूट टारगेट्स हैं वो पूरे होते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, आपके पास इस वक्त तेल महंगा है, आप कहेंगे कि आप कहाँ से सस्ता तेल लाएंगे? भाई, वी विल हैव अ डायलॉग। आपको पहले सऊदी ने 1 मिलियन बैरल्स की $70 पे कमिटमेंट की हुई है, वो आपको मिल रही है या मिलनी चाहिए? कितनी मिलनी चाहिए? उसको बढ़ना चाहिए। ये प्राइम मिनिस्टर के ताल्लुकात अच्छे हैं विद द हाउस ऑफ साउथ, तो वो उनसे बात करेंगे। और जहाँ तक IMF का प्रोग्राम है, मैं समझता हूँ कि जब तक IMF का प्रोग्राम ऑन रेल नहीं आ जाता, वी विल हैव डिफ़िकल्टीज़। आपको डिफ़िकल्टीज़ है, मुझे डिफ़िकल्टीज़ है। ऑयल की प्राइस हम नहीं बढ़ाना चाहते। देखें ना, एक दफ़ा ऑयल की प्राइस बढ़ती है, हर चीज़ की, चिकन्स की भी कीमत बढ़ जाती है, अंडे की भी कीमत बढ़ जाती है। अब वो कहता है मुझे टमाटर और आलू के लिए थोड़ी मैं आया था। नहीं, मैं तो टमाटर और आलू के लिए आया हूँ भाई। मैंने तो घर के गृहस्थी का ख्याल करना है, मैंने हर चूल्हे को जलाना है। जितने चूल्हे बुझे हुए हैं उन सबको मैं जला के कोशिश करके इकॉनमी चला रहा हूँ। तो मेरे पास आउट ऑफ द बॉक्स काफ़ी थॉट प्रोसेसेस हैं, जो आउट ऑफ द बॉक्स अगर मैं आपसे डिस्कस करूँगा, इफ़ यू वांट टू नो, तो लाइक फॉर एग्ज़ाम्पल, लेट मी गिव यू एन एग्ज़ाम्पल। एक आपके पास स्टेट लाइफ इंश्योरेंस है। स्टेट लाइफ इंश्योरेंस इस वक्त 100 बिलियन से बड़ा सरमाया है आपका। आप 26% किसी को दे दें, किसी बिजनेस हाउस को दे दें जिसका ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा हो। ऐसा नहीं है कि किसी गलत आदमी को दे दें। उनकी प्रॉपर्टी, उनके शेयर्स, वो हुकूमत की 26% आप मार्केट में फ्लोट कर दें। मार्केट से ही आपको जो है वो कम से कम नहीं भी 26% का मिलेगा, तो आपको 8-10 बिलियन रुपीस मिलेंगे। तो ये एक आउट ऑफ द बॉक्स कॉन्सेप्ट है। ऐसे जितने भी आपकी इलेक्ट्रिक बिजली की जो लाइंस जा रही हैं, उनको प्राइवेटाइज करना है। हमने जितने यहाँ सिंध में हैं या पंजाब में हैं, उनको प्राइवेटाइज करके अपने बुक्स से हटा के उनको हम प्राइवेट सेक्टर के बुक्स पे ले जाएं। मैं ज़रूर चाहूँगा कि पाकिस्तान के बिजनेसमैन हमसे कंसल्ट करें, हमारे साथ बैठें, और उनके बैठने से
ان کا انپٹ بھی لینا چاہتا ہوں, اپنا انپٹ بھی ان کو بتانا چاہتا ہوں, پر سولوشنز ہوں گے آؤٹ آف دا باکس. ان دا باکس جس طرح اکانومسٹ کرتے ہیں اور جس طرح ہمیشہ یہ کرتے رہے ہیں کہ جی اس وقت اکانومی چھوٹی تھی, اس وقت پاپولیشن کم تھی, آپ نے 2% نیچے کر دیا, 2% ایک کم کر دیا, قصہ چل جاتا تھا. آج نہیں چلتا. آج 50,000 روپے میں بھی جو بندہ ہے اس کو تکلیف ہے, بجلی اتنی مہنگی ہے کہ وہ نہیں برداشت کر سکتا. تو ہم نے ایک پروگرام دینا پڑے گا ہمیں, جو پورے سندھ میں ہم پاکستان میں ہم سولر سسٹم جو ہیں اس کے پاور پلانٹس خود نہ بنائیں, انڈیویجولس کو ہم سافٹ لون پہ دیں, انڈیویجولز اپنی زمینوں پہ بھی لگائیں, پمپس پہ بھی لگائیں اور گھروں میں بھی لگائیں. اور وہاں سے جو الیکٹریسٹی بچتی ہے تو جو افورڈنگ سیکٹر ہے, جو کہ آپ کا انڈسٹریل سیکٹر ہے, اس کو ہم دیں, بٹ وتھ پروویزو کہ بھائی ایسا نہ ہو کہ اتنی مہنگی ہو جائے کہ اس کا پروڈکٹ جو ہے وہ وائبل نہ رہے. ہم نے نظر پروڈکٹ پہ رکھنی ہے, ٹیکس ہم نے پروڈکٹ سے لینا ہے, اور اس قسم کا میں سسٹم مل کے, مطلب کہ ایک پارٹی بھی میں نے چھوڑی نہیں ہے جو پارلیمنٹ پہ ریپرزینٹڈ ہو جو ہمارے ساتھ نہیں بیٹھی ہے. یہ صرف جھوٹ اور جھوٹ کا بولابا ہے. جب کھڑا ہوتا ہے تو ایک انہیں اینجلیکو نہیں ہوتے ہیں, دا پریسٹ, یو نو دیم, دی اینجلیکن پریسٹ ان امریکہ اور اینی ویئر ان دا ورلڈ, ان کی بڑی فالوئنگ ہوتی ہے اور بڑا مال ہوتا ہے, ان کے پاس پیسہ آتا ہے, اس کے پاس بھی بڑا مال آ رہا ہے, جی لوگ بیوقوف بن رہے ہیں. تو وہ ایک پرسنالٹی کریٹ کرتے ہیں, کلٹ کریٹ کرتے ہیں, اس کو پھر استعمال کرتے ہیں. الحمدللہ اللہ کا کرم ہے کہ وہ پاکستان میں اتنا کر نہیں سکیں گے. ہاں میں ضرور دیکھتا ہوں کہ باہر کے پاکستانی دوست جو باہر سیٹل ہیں وہ تھوڑے گمراہ نے کیے, ان کو گمراہ کیا ہوا ہے, وہ یہاں رہتے نہیں ہیں, ان کو یہاں کی نہ گرمی کا پتہ ہے نہ مہنگائی کا پتہ ہے. ان کو نہیں پتہ کہ میں گڑی خدا بخش سے آ رہا ہوں جہاں 52 ڈگریز تھی, ان کو نہیں پتہ کہ میں 3 دن نواب شاہ میں تھا جہاں 48 مگر لگتی 50 ہے, لو اتنی چلتی ہے. تو یہ گراؤنڈ ریالٹیز ہے. کوئی بھی دنیا کا کتنا بھی سافٹ ہارٹڈ, کتنا بھی اچھا ہماری سوچ رکھنے والا یا ہماری سمپتی رکھنے والا, وہ میرا سولوشن نہیں بنا سکتا. سولوشن میں نے خود بنانا ہے, سولوشنز میں نے پاکستان سے بنانے ہیں, سولوشن میں نے اپنی ملک سے بنانے ہیں. اور پہلی دفعہ اگر فوج اے پولیٹیکل ہوتی ہے تو مجھے باجوہ کو سلوٹ کرنا چاہیے یا اس سے لڑنا چاہیے کہ تم کیوں اے پولیٹیکل ہوئے ہو. اس نے یہ نہیں کہا مجھے کہ یا کسی اور کو کہ تم جا کے زرداری صاحب کو ووٹ دو یا شہباز صاحب کو ووٹ دو. انہوں نے صرف اے پولیٹیکل ہوئے کہ ہم انٹرفیئر نہیں کریں گے, جو کہ کانسٹیٹیوشنلی ان نے لیا ہوا ہے. ان کا یہ کانسٹیٹیوشن میں ان نے وہ لیتے ہیں, اوتھ لیتے ہیں, اوتھ پہ رہے ہیں. اب اوتھ پہ رہیں تو غلط ہیں, اوتھ پہ نہ رہیں تو بھی غلط ہیں. تو یہ قصہ نہیں چلے گا. یہ شکر ہے میرے مولا کا کہ اس ایکسرسائز میں ہمیں یہ پتہ پڑ گیا کہ وہ نیوٹرل رہ سکتے ہیں, وہ اے پولیٹیکل ہو سکتے ہیں, اور انشاءاللہ ہم کوشش کرتے رہیں گے کہ وہ اے پولیٹیکل رہیں. اور اگر جو بھی ایشوز ہیں سویلینز کے یا قوم کے یا عوام کے, اس کے عوامی نمائندے جو ہم کس بات کی تنخواہ لے رہے ہیں, کس بات کے ہم ایزی ٹریول لے رہے ہیں, کس بات پہ ہم نے لوگوں کے ساتھ جا کے وعدے کیے. میرے کو نواب شاہ کے لوگوں نے 1,15,000 ووٹ کیوں دیے ہیں, تاکہ میں ان کی ریپرزنٹیشن کر سکوں, ان کے مسئلے دنیا میں بتا سکوں, ملک میں بتا سکوں اور دیکھ سکوں. باقر انشاءاللہ ابھی نئی حکومت آئی ہے, جیل ہونے میں بھی ٹائم لگتا ہے, ہم بیٹھیں گے. ابھی شہباز شریف صاحب گئے ہوئے ہیں باہر, وہ واپس آئیں گے. صرف اگر کرونا والا آپ حساب نکالیں کہ کرونا کے زمانے میں ہم نے فرام ہاؤس ورک شروع کیا تھا.
ابھی کتنی percentage of people, can I have some water please? کتنا percentage of people can live like that? اگر ایسی ہے تو اس کی بھی ہم نے arithmetic نکالنی ہے کہ بھائی اتنی percentage لوگوں کی جو ہے وہ گھر سے بھی کام کر سکتی ہیں. ابھی 2 مہینے کی بچوں کے اسکول کی بھی چھٹیاں ہونے والی ہیں تو وہ فیملیز بھی گھر پہ ہیں. تو ہم نے اس طرح کی کٹنگز دیکھ کے اس طرح کے پیونت لگا کے درخت کو اس کو پھر دوبارہ پھلدار کرنا ہے. سو دیٹ از بیسکلی the thought behind my mind. Everything has to be thought accordingly. پانی کے مسئلے میں میں بھی گلیشیئر جا رہا ہوں تیرے ساتھ اور تو وہاں ڈگ کرے گا میرے ساتھ اور ہم دونوں ڈگنگ کریں گے. جی الحمدللہ کچھ گلیشیئرز میلٹ ہوئے ہیں, پانی آ رہا ہے. پانی کا بڑا مسئلہ تھا. میں خود انٹیریئر میں تھا, اپنی فصلوں کو دیکھ کے بھی رو رہا تھا, غریبوں کی فصلیں دیکھ کے بھی رو رہا تھا. تو پانی تو اللہ کے ہاتھ میں ہے, الحمدللہ مولا کرم کرے گا انشاءاللہ. ہم یہ تو نہیں کہیں گے لوگوں کو کہ عمرے پہ مت جاؤ, واپس آ جاؤ, میں نے جلسہ کرنا ہے. مگر یہ ضرور ہے کہ جو ہیں دوست جو بیٹھے ہوئے ہیں ان کو ہم اس پہ کام پہ لگائیں گے. پانی ایک ایشو ہے. ہم نے سندھ میں میرے حساب سے چیف منسٹر کو پتہ ہوگا کتنے ہم نے کینالز جو ہے ان کی لائننگ کی ہے. کتنی لائننگ کی ہے؟ ہنڈریڈز آف کلومیٹرز کی ہم نے لائننگ کی ہے. تھوڑا اس کا فرق ہے. اسلام آباد یہ نہیں سمجھتا, اس لیے کہ پنجاب میں یہ ایشو نہیں ہے. پنجاب کے جو ویلز ہیں, پنجاب کا جو ٹیوب ویل ہے وہ میٹھا ہے. ہمارے ہاں ٹیوب ویل جو ہے وہ کھارا ہے. تو اچھا وہ ہم پہ افیکٹ ہے سی کا. واٹر ٹریولز انڈر دا لینڈ, سو وہاں سے جا کے بھی افیکٹ کرتا ہے. بدین تک تو ہمارا سمندر اوپر آ گیا ہے, وہاں سے بھی افیکٹ کرتا ہے. تو اس کو ہم نے ختم کرنا ہے کہ ہماری ٹیل اینڈرز کی, ہم ٹیل اینڈرز ہیں تو ہم اس کے لیے ہر کام کر رہے ہیں جو ٹیل اینڈرز کی ضرورت ہے. اور انشاءاللہ ٹیل اینڈرز کا وہ ہم مسئلے آہستہ آہستہ ایک ساتھ تو کوئی بھی مسئلہ سالو نہیں ہو سکتا. یہ جو لوگ اب ٹی وی پہ یہ گانا گا رہے ہیں کہ فریش الیکشن کراؤ, فریش الیکشن کراؤ کہ جو بھی آئے گا اس کو یہ پرابلمس تو سالو کرنے ہیں, تو ہمیں کرنے دو, ہمیں کرنے دو, پھر ہمیں جانے دو الیکشنز میں, وی ول سی. اور مجھے لاس تو بنانے دو. اس لا پہ تو سارا جھگڑا ہے جس پہ یہ سلیکٹڈ یا کوئی اور سلیکٹڈ لایا جا سکتا ہے. ایسا تو لا نہ ہو نا. اور سارے میں نے صرف ہم نے لاز چینج کرنے, امپروومنٹ کرنی ہے اور اس کے بعد الیکشن میں جانا ہے. Whether it takes 3 months, 4 months, there is not an issue. We have to work on the implementation of our policies of improving the electoral roll. ہاں جیسے فورن پاکستانیز کا ایک نے وہ بنایا ہوا ہے, we have no issues. ہم ڈائلاگ کر کے فورن پاکستانیز کے لیے ایک اسپیسیفک اماؤنٹ آف سیٹس رکھ دیں گے. جیسے آپ کے پاس سیٹیں ہیں فار منارٹی, فار سیٹیں ہیں فار دا ویمن, تو ہم ان کے لیے سیٹیں نکال لیں گے. جو پارٹیز اتنے پرسنٹیج ووٹ لیتی ہے اس کے حساب سے اس کی سیٹیں ہو جائیں گی. پھر وہ سعودی میں دیں یا لنڈن کو دیں یا ٹیکسس میں دیں, جہاں بھی پاکستانیز کی میجورٹی ہے, موسٹلی برٹن میں ہے, تو وہاں دیں. یہ تو اتنا بڑا ایشو ہی نہیں ہے جس کو اتنا ایشو بنایا ہوا ہے. ہر چیز کو یہ پولیٹیسائز کرتے ہیں اور اس سے پولیٹیکل نیگیٹیوٹی آتی ہے. اس لیے اٹ از ناٹ دا رائٹ ایشو. ایشو ہی خراب ہے, ایشو ہی غلط ہے. جب جو بھی آپ غلط راستہ لیں گے غلط ڈیسٹینیشن پہ پہنچیں گے. جو آپ صحیح راستہ لیں گے صحیح ڈیسٹینیشن پہ پہنچیں گے. اور میں نے شروع سے 5 سال میں نے آئی واز ناٹ دا چیف ایگزیکٹو, یوسف رضا واز دا چیف ایگزیکٹو, جس بیچارے کو نکالا بھی گیا, مگر میں نے کبھی ججز کے خلاف کوئی مہم نہیں چلائی. ہمیں 5 سال تو یہ
परवेज मुशर्रफ साहब मुझे जेल में रख के बैठे थे, हम डिक्टेटर उसको ज़रूर कहते थे, मगर हमने कोई मुहिम उसके घर पे जाके हला नहीं बोल दिया। और मैं तो अब भी कह चुका हूँ, इंटरनेशनली कह चुका हूँ कि मैं तो मुशर्रफ को ज़िंदा देखना चाहता हूँ, देखे और फिर उससे सबक हालत लगे, उसको पता पड़े कि सकरात क्या है, क्या तकलीफ़ है, जो किसी को दुख दे के किसी को असैसिनेट करके जो जाता है या कहीं, तो उसको अल्लाह भी पूछता है। सिर्फ ये धरती नहीं है, सिर्फ यहाँ का लॉ नहीं है, एक और लॉ है ऊपर का, उस लॉ ने भी आपसे पूछना है। हमारे वर्कर उस ज़माने में कहते थे ज़िया-उल-हक के लिए कि पाश पाश हो जाएगा। मेरे को समझ नहीं आती थी कि पाश पाश कैसे हो जाएगा, और जब हुआ तो फिर पाश पाश हो गया। तो उनकी वो ना ज़ुबान खल्क को नकारा खुदा समझो, तो ज़ुबान खल्क थी, वो बियॉन्ड माइंड थी, ज़ुबान खल्क थी। तो आई थिंक वी शुड लेट द इंस्टीट्यूशन अपना काम करें, उनको वहाँ मदद करें, हर डिपार्टमेंट अपना काम करे, उसको मदद करें। ब्यूरोक्रेसी को तबाह कर दिया है, मुल्क को ने तबाह कर दिया है। रिलेशनशिप्स इंटरनेशनल कंट्रीज तकरीबन जिसे कहते हैं ना मौजूद ही नहीं है, दे हैव लॉस्ट देयर ट्रस्ट इन यू। तो उसको वी विल ट्राई एंड इम्प्रूव एज मच एज वी कैन। उसके साथ साथ हम अपने को इतने एम्पावर करें, पाकिस्तान को मौला ने इतनी जियो स्ट्रेटेजिक लोकेशन अच्छी दी है कि सिर्फ हमारे यहाँ अगर ये मजाक ना होता रहे तो आप उसका ही इतना बड़ा एडवांटेज ले सकते हैं। एक तरफ चाइना है, तो सेकंड लार्जेस्ट पावर इन द वर्ल्ड एंड इट्स अ कॉन्टिनेंट, फिर उससे सेंट्रल एशियन कंट्रीज है, बैक पे हमारे इंडिया है, इस तरफ हमारे ईरान है, 140 मील दूर मुझसे ओमान है। अगर ओमान की तरफ मैं रास्ता बनवा दूं और मैं कोई ट्रेन बनवा दूं तो आप यू आर ऑन द Ubadi soil. Once you're on the Ubadi soil, you're into Saudi Arabia by road, you're into UAE by road, Iraq, सब कुछ आपको बाय रोड जा सकते हैं। तो ये एक ज़माने में होता था, लोग बाय रोड जाते थे यूरोप। आपको याद नहीं होगा मगर मुझे याद है, इसलिए कि मैं इतना होश था मुझे कि लोग ड्राइव करते थे ऑल द वे टू यूरोप एंड ड्राइव बैक, एंड इट वाज कंसिडर्ड ओके। अब भी आपके पास ट्रेन लाइन है फ्रॉम इंडिया टू टर्की, उसको इन्हांस करने में आई डोंट थिंक चाइना और एनी अदर कंट्री वुड बी अगेंस्ट इट, दे वुड बी फॉर इट। उसको फास्ट लेन बनाए, फास्ट ट्रैक बनाए, एंड डेफिनेटली सारे डिसीशंस हमने लेने हैं सब दोस्तों के साथ मिलके। ये नहीं है कि मैं एक बात करूंगा और मियाँ साहब दूसरी बात करेगा और थर्ड पार्टी मौलाना साहब कोई और बात करेगा। सब हम मिलजुल के मिल बैठ के और ये रीट्रेट करेंगे सिचुएशन को और संभालेंगे और मुकाबला करेंगे। जो डेमोक्रेसी इसमें जीत हार तो होती रहती है, ये तो कोई मसला ही नहीं है। मैंने हमेशा ही ऑपोजिशन की पॉलिटिक्स की है, तो मुझे उससे कोई खौफ नहीं आता, अब भी करता था। मैंने खुद जज को कहा, कभी 3 महीने हो गए मुझे इनके पास, नैब वालों के पास, इन्होंने मुझे ईद की नमाज नहीं पढ़ने दी है, इसलिए मुझे आप जेल भेजो। इसलिए कि जब मैं जेल में हूँ तो मेरे पास राइट्स है। जो दोस्त जेल नहीं गए और अल्लाह आपको ना भेजे, उनको नहीं पता कि जब वंस यू आर इन प्रिजन एंड वंस यू आर अंडर से चार्ज, अगर आपको चार्ज लग जाता है तो देन यू हैव प्रिजनर्स राइट्स, जिसमें आपको कम से कम सेल मिलता है, कम से कम आपको चारपाई मिलती है, पंखा मिलता है, वो भी एक गनीमत है। वहाँ से जो नायब नहीं बेटा, आम थाने पे भी जब रिमांड होती है, रिमांड से बहुत बेहतर है कि बंदा जेल पहुँचे। सो ये ऊपर नीचे के सफ़र हम देखते आए। जो बीवी शहीद को शहीद कर दिया गया, तो उन करने वालों ने तो यही सोचा ना कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को वो ख़त्म कर देंगे, इसलिए कि एक ही सेक्युलर पार्टी है, एक ही पार्टी है जो राइट ऑफ द लेफ्ट है, जो आपसे टुडेज़ वर्ल्ड में इम्पोर्टेंट है, पाकिस्तान को बचा सकती है।
انہیں سمجھا کہ ہم بی بی صاحبہ کو شہید کر کے پاکستان توڑیں گے. یہ کانسپریسی صرف ہمارے خاندان کے خلاف یا پیپلز پارٹی کے خلاف نہیں تھی, یہ کانسپریسی پاکستان کے خلاف تھی. ان کا مطلب تھا پاکستان کو توڑنا. اگر اس دن میں پاکستان کھپے کا نعرہ نہیں مارتا تو پھر سچویشن یہ نہیں ہوتا ہے کہ میں خود کچھ سچویشن کریٹ کرتا, پھر سچویشنز کریٹ ہو جاتی ہیں, پھر ان سچویشنز پہ کوئی اور آ کے اس کی اونرشپ لے لیتا ہے. تو ملک کے معاملے میں, قوم کے معاملے میں, حالات کے معاملے میں, انٹرنیشنل ریلیشنز کے معاملے میں ون ہیز ٹو بی ویری کلیئر. یہ کون سا بنگال کا نواب ہے جس کے ساتھ میر جعفر اور میر صادق ہو گیا؟ یہ کون سا بنگال کا نواب ہے؟ کل کا وہ کہتے ہیں کرکٹر, اس کا کیا واسطہ کہ یہ لوگوں کو تمغے دے رہا ہے کہ میر جعفر اور میر صادق؟ وہ نواب آف ڈھاکہ تھا, ایسٹ بنگال تھا. بنگال میں وہ بھی تھا, بہار بھی بنگال میں تھا. اس پہ آ کے برٹش نے اٹیک کیا اور برٹش نے ایک کانسپریسی بنائی جس میں انہوں نے ان کو جا کے پھر اسٹیٹس دی. اور آپ تھوڑا یو ول نو بیٹر, دس اے بک ریٹن بائی سکندر مرزا سن, اس کو ہی آپ پڑھ لیں تو یو ول گیٹ اے لٹل پکچر آف آل واٹ ہیپن. دس از اے کنٹینیوشن آف آل دیٹ. واٹ اس کا کیا واسطہ آج کی سچویشن سے؟ اس لیے کہ چونکہ میں نہیں ہوں اس لیے کوئی نہیں ہونا چاہیے. 300 ملین پیپل, میں تو 220 ملین نہیں مانتا. As far as I am concerned, پاکستان کی پاپولیشن ٹوڈے از 300 ملین پیپل, اور اس میں ہم نے پاکستان کو بنانا ہے, سنبھالنا ہے. آپ دوستوں کو سنبھالنا ہے, آپ کی آنے والی نسلوں کو سنبھالنا ہے, اپنی آنے والی نسلوں کو سنبھالنا ہے. ابھی تو میں گرینڈ فادر پہلی دفعہ بنا ہوں, تو الحمدللہ اللہ کا کرم ہے. یہ جو کچھ گمراہ دوست ہیں کہہ رہے تھے کہ 3 دن کے لیے دبئی چلا گیا, یہ کیا؟ بھائی میں اپنے بچے کو دیکھنے گیا تھا. یہ نہیں کہتے کہ اتنے سال میں نے کسی کو کہا نہیں کہ میں نے جانا ہے, میں نے اپلائی نہیں کیا, میں نے کورٹ میں نہیں اپلائی کیا کہ میں جانا چاہتا ہوں. میں تب گیا جب مجھے میرا نام ہٹایا گیا ECL سے, اور 3 دن کے لیے گیا. اس کے بعد میں کانسٹیٹوئنسی میں تھا, اپنے والدین کے قبرستانوں میں تھا, اپنے دوستوں کے پاس تھا, اپنے پیپلز پارٹی کے ورکروں کے ساتھ تھا, ان کا پیار میں دیکھ رہا تھا. تو انشاءاللہ میری نظر میں پاکستان اگر چلا سکتا ہے کوئی تو ہم چلا سکتے ہیں, یہ نہیں چلا سکتا. میں نے پہلے دن کہا تھا کہ یہ نہیں چلا سکیں گے, یہ اپنے زور سے گریں گے, اور وہی ہوا, یہ اپنے زور سے گرے. ان کے اپنے ہی دوستوں نے ان کو چھوڑا نا. وہ کیوں چھوڑا؟ کہ ان کی پولیٹیکل کمٹمنٹ پوری نہ کر سکے. یہ نہیں تھا کہ ان کو کوئی روڈ نہیں دیا یا رستے نہیں دیے یا پل نہیں بنائے. ان کی پولیٹیکل کمٹمنٹ تھی. یہاں گورنر وہ کس کو لگا کے بیٹھا تھا؟ PTI کا, جس کا کوئی واسطہ نہیں سیاست سے. ہم اس لیڈی کو لے کے آئے ہیں, ڈیفینیٹلی اٹس بین اے پولیٹیکل ڈیل. MQM نے آنے کے لیے یہ پوزیشن رکھی تھی کہ آپ نے ہمارا گورنر بنانا ہے, تو مجھے بنانا پڑا. مگر the lady comes from a family, a second generation political family. ان کے والد بھی سیاست میں تھے, ان کی بہن کی یاسمین لاری جو ہیں ان کا بھی بڑا یہاں کام کیا ہوا ہے کراچی میں, اور ان کا بھی کام ہوگا انشاءاللہ. ان سے بھی کام لیں گے. ہم اگر کوئی جگہ چھوڑ دیں گے تو کوئی اور فورس آ کے وہاں بیٹھ جائے گی. تو MQM کو بھی ہم نے صحیح راستوں پہ لگا کے کام لینا ہے, اپنے دوستوں کو بھی صحیح راستے سے لگا کے کام لینا ہے, سب سے بیٹھ کے مل کے اٹھ کے بیٹھ کے. اور اب میں تیار ہوں آپ کے سوالوں کے لیے. بسم اللہ. مائک بند کریں پلیز. نہیں پانی. شکریہ زرداری صاحب. ایک تو آپ کے سامنے اگر میں یہ کہوں, آپ سب جانتے ہیں, لیکن آج میرے خیال میں جو ایک طرف بہت میں بہت ہی سختی سے کہا تھا کہ ہمیں معاملات میں مت کسی کے سیاست میں, آج قائد آصف صاحب نے
मेरे बारे में क्या कहा मैंने तो नहीं सुना। उन्होंने ये कहा कि इलेक्शन, जो खास बात ये कही कि ये मुमकिन है कि इलेक्शन जो है वो बाजवा साहब की रिटायरमेंट यानी नवंबर से पहले हो। आप ये कहते हैं कि हम तय करेंगे इलेक्शन कब होंगे, लेकिन कोलिशन गवर्नमेंट में एक मिनिस्टर ऑफ डिफेंस इस तरह का पॉलिसी स्टेटमेंट दे, यकीनन उसने प्राइम मिनिस्टर को इत्मीनान में दिया होगा, लेकिन वायदा आपका नवंबर से मतलब ये है कि अगस्त से सितंबर में होंगी। ख्वाजा साहब की अपनी सोच है, मगर ख्वाजा साहब अपने पार्टी की क़यादत के नीचे लाजम है कि वो पार्टी की बात सुने और चलें। उनकी कॉन्स्टिट्यूंसी जो है वो PMLN है, मगर PMLN का मेरे साथ ये डिसीजन है कि जब तक हम इलेक्ट्रल रिफॉर्म्स नहीं कर देते, जो मैंने आपको बताया रात को भी, इसे कोई किसी की पोस्टिंग हो ना हो, कोई हो चीफ या ना हो, उससे हमारा कोई सरोकार नहीं है। हमारी पोजीशन ये है कि जैसे आप इलेक्ट्रल रिफॉर्म्स करा लें, आप लॉ में तब्दीलियाँ ले आएँ, आप फॉरेन पाकिस्तानीज़ का वोट का डिसीजन ले लें, उसके बाद अगर आपने इकॉनमी ऐसी है और आप समझते हैं कि इलेक्शन में जाना चाहिए, पार्लियामेंट समझती है, तो वी हैव नो इशू। एक मिनट प्लीज, बारी बारी। रिफत साहब, छोटा सा मेरा सवाल था आपसे कि अर्जा आपका कारोबारी हलकों में बहुत असर नफूज है। आपने भी एक मनसूबा शुरू में पेश किया, मार्केट में शेयर फ्लोट करने वाला, माली बहरान से निकल सकते हैं। क्या आपकी तजावीज़ ये जो है हुकूमत की सतह पर भी इस पर अमल दरामद करवाने के लिए कोई किरदार अदा करेंगे? क्योंकि खास तौर से आपने स्टॉक मार्केट के हवाले से तो आपने अब कारोबारी हल्का भी असर नफूज रखते हैं, तो कोई ऐसा मनसूबा है हाँ कि सर, माली बहरान से निकल सके? ये तो मैं आपसे अर्ज़ कर रहा हूँ कि एक मैंने आपको एग्जांपल दिया, रोल ओवर ऑफ योर लोन्स इज़ अनदर वे। जब आपका रोल ओवर हो जाए तो फिर आप IMF से दोबारा बात करें, जो आपकी प्राइवेटाइज हो सकती हैं ऑन गुड प्राइसेस, गुड थिंग्स, उसको आप प्राइवेटाइज करें। और मैं नहीं कहता हूँ कि आप 100% पब्लिक का शेयर बेच लें, उसमें 20% तो मैंने पहले ही कहा हुआ है कि सब लेबर का है, तो बाकी 26% आप सिर्फ देके और मैनेजमेंट ट्रांसफ़र करें और उसमें देखें फिर आपको कितना एडवांटेज मिलता है। वो जाएं अपने स्टॉक के थ्रू ताकि उस पर कोई उंगली ना उठ सके। अकरम बल साहब। गवर्नर साहब, एक तजिया हो रहा है कि कुछ लोग जो अस्करी कुव्वतों का जायजा लेते हैं, उन पर लिखते हैं, खासतौर पर आयशा सिद्दीका ये कहती हैं कि किसी भी तौर पर इमरान खान के पीछे अब भी इस्टेब्लिशमेंट का एक बड़ा हल्का इसके साथ है, जिसकी वजह से उसको फ्री हैंड दे दिया गया है और ट्रैप कर दिया गया, बल्कि ये कहा जाता है कि साबिक अपोजिशन और मौजूदा हुकूमत को। तो किस हद तक ये बात दुरुस्त है? क्योंकि हम जो देख रहे हैं तो हमें नजर आ रहा है कि शायद आपको ट्रैप किया होगा, पहले भी एक दफा ट्रैप हो गया था बलूचिस्तान में, तो क्या आपको बलूचिस्तान की तरह दोबारा यहाँ आपको ट्रैप तो नहीं किया गया है? नहीं, इंशाल्लाह आप थोड़ा हमारे वैसे भी हमारे साथ इतनी कॉन्स्पिरेसीज होती रही हैं पाकिस्तान में स्टार्टिंग फ्रॉम 47 टिल टुडे कि हमारे जीन्स में आ गया है, तो हर चीज़ में हम कॉन्स्पिरेटल रोल ढूंढते हैं, अगर ना भी हो तो हम खुद ढूंढते हैं। इसलिए कि हमारा, मैं सुन रहा था किसी को टीवी पे, तो कहता है कि चाय वाला जो है उसके पास चाय पीने जाओ तो वो आपको बताएगा कि कौन सी जावेद मियाँदाद ने छक्का सही नहीं लगाया, चौका लगाया, कौन सी जगह क्या नहीं किया। और मिनिस्टर जो हैं, ये जितने मिनिस्टर हैं ये सब इस काम को नहीं करते, उस काम को नहीं करते, जो उसको काम नहीं आता, जिसको आना चाहिए वो चाय बेच रहा है, चाय बनाना है, तो बाकी हर चीज़ पे उसके पास एक पॉइंट ऑफ व्यू है। तो हमारे यहाँ हर होटल में, चाहे इंटीरियर में हो चाहे यहाँ हो, वो बैठे हुए हैं और उनका एक ओपिनियन है और उस ओपिनियन को वो उठा रहे हैं और लोग, कोई बाय करता है कोई नहीं करता। ये पार्ट ऑफ आवर साउथ एशियन कल्चर है। एक मिनट, अरबाब जानी साहब। जिस
सौदे पे रह चुके, वो सदारत का होता है। अभी एक सदर और वहाँ बैठे हुए, उसने घोड़े की तरह गैर किया, इसी में गैर करदार बने, देखा दान की अच्छी बात अच्छी बने, तो वो जो भी उसके पास सदर जाती है वो कहता है मैं ना मानो। तो इस पोस्ट पे रहकर वो क्या इस तरह की हरकत या इस तरह की वो कर सकता है बेटों की? तो छोटा सा एक और है जो कि दुखदाई सवाल है कि हमारी एक बलोच बहन ने खुदकुश हमला किया, क्या ये सिचुएशन हमारे लिए काबिल कबूल है? नहीं, काबिल कबूल तो बिल्कुल नहीं है। और मैं आपसे अर्ज करूं, मुझे पर्सनली उसका सदमा हुआ, उस हमारी बेटी का, बलोच बेटी का मुझे सदमा हुआ कि उसको इतना मेंटली ब्रेन वॉश किया है कि वो इस मैच पे चली गई कि वो चाइनीज़ को यहाँ, ये तो नहीं है कि कोई प्लांट बना रहे थे या कोई इकोनॉमिक डेवलपमेंट कर रहे थे, टीचिंग कर रहे थे, चाइनीज़ लैंग्वेज सिंधियों को सिखा रहे थे। लैंग्वेज सीखना है, कोई गुनाह तो नहीं है। उस पे नाराज़गी, और वहाँ से इतनी नाराज़गी कि आप ग्वादर भी छोड़ दें। भाई क्यों छोड़ दें, कैसे छोड़ दें? हमने दिया है ग्वादर, हमसे बात करो, क्यों दिया है, डायलॉग करो, किस लिए दिया है? पाकिस्तान के लिए दिया है। मेरा अपना तो वहाँ 1 एकड़ भी नहीं है। बेसिकली तो पाकिस्तान का फ्यूचर है। चाइना को फ्यूचर को अपने साथ बांधने की बात है, इसलिए कि चाइना को जापान सी में इश्यूज है। हम चाहते हैं उसको वार्म वाटर एंट्री, तो वार्म वाटर एंट्री हमने दी चाइना को एज अ फ्रेंडली कंट्री, फ्रेंडली पोर्ट टू बी यूज्ड बाय चाइना एंड पाकिस्तान टुगेदर। हमारे लिए भी इट्स सिक्योरिटी पोजीशन कि वहाँ जो हमारा एयरपोर्ट बनेगा और उस पॉइंट पे जो बनेगा वो फर्दस्ट है हमारे नॉन एडवर्सरीज से, वो फर्दस्ट है। तो इट इज़ हमारे लिए सिक्योरिटी एक शील्ड है, उनके लिए इकोनॉमिक कॉरिडोर है। इंशाल्लाह जब ये मिलेंगे तो दोनों को फ़ायदा होगा। समझ आई? अलवी साहब को थोड़ी सोच कम है, वो डेंटिस्ट है, आदमी है, उसको क्या पता सियासत क्या है। तो वो सियासत करने की नाकाम कोशिश कर रहे हैं, थोड़ी बहुत हिंड्रेंसेस करते हैं। वी विल हैंडल हिम। जी प्रेसिडेंट साहब, मेरा सवाल आपसे है कि आपने कहा कि इंतखाबी इस्लाहात करेंगे। एक आपके साथ भी पीपल्स पार्टी ने, खासतौर पर आपकी फैमिली के साथ और अपोजिशन की तमाम जमातों के साथ नैब का जो रवैया रहा और जिस तरह के केसेस बनाए गए, तो नैब के बारे में आपके इस इत्तेहाद में, जो हुकूमती इत्तेहाद है, इसने क्या सोचा था अपने इत्तेहाद से पहले, और अब आप क्या करना चाह रहे हैं? नैब इसी तरह चलेगी या नैब के बारे में भी कुछ? नहीं, नैब में बेहतर नॉन पॉलिटिकल ऑफिसर्स रखेंगे, कोई भी पॉलिटिकल इस्तेमाल ना हो नैब का, किसी को ब्यूरोक्रेट को डर नहीं हो, खौफ नहीं हो। हर ब्यूरोक्रेट अभी तो फाइल देखते हुए साइन करते हुए कहता है साइन, तो डरता है, खौफ करता है। ये मैं सिंध की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं ऑल ओवर पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ, इवन इस्लामाबाद। तो वी हैव टू टेक the responsible people, the bureaucracy out of NAB. मेरी सजेशन के साथ ये कि ब्यूरोक्रेसी को अब नैब से अलग कर दो। ब्यूरोक्रेट्स को जो करना पड़ता है वो पॉलिटिकल गवर्नेंस पे करना पड़ता है। हाँ, पॉलिटिशियंस हम हाजिर हैं, जब नैब हमें बुलाए हम जाने के लिए तैयार हैं, मगर उसमें कुछ तरमीम होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि आप यहाँ से गरीब उठाते हैं, वो बेचारे उन गरीबों उनको देखते हुए, और फिर वो प्ली बार्गन 20% उनकी जेब में, 30% किसी और की जेब में, पता नहीं कहाँ गया पैसा। क्लेम इतने बड़े बड़े, पैसा कहाँ है? कहीं नहीं है। सो मे बी, शुड बी, कुड बी, वुड बी पे है। जी अमीर सुब्रो जी हैं, मेरा सवाल ये है कि 75 साल पाकिस्तान को बने हुए हो गए हैं, जो भी नाकामियाँ हैं वो सियासतदानों के खाते में डाल दी जाती हैं, हक़ाइक़ को अक्सरियत तस्लीम नहीं करते। तो क्या चार्टर डेमोक्रेसी के बाद कोई चार्टर पॉलिटिक्स कोई इस मुल्क को बेहतर तौर की तरह
جو اسٹیبلشمنٹ میں پولیٹیکل ونگس ہیں، خاص طور پہ جو عسکری ادارے ہیں، کیا آپ سب پولیٹیشنز مل کر وہاں پر پولیٹیکل ونگس کا خاتمہ کر سکیں گے؟ کوئی اس طرح کا کیوں نہیں کام کر لیتے تاکہ پولیٹکس کو پیور پولیٹکس بنایا جائے اور اداروں کو پیور جو ان کے مقاصد ہیں، جن مقاصد کے لیے وہ ادارے بنائے گئے ہیں، وہ صرف وہ کام کریں جو ان کا کام ہے؟ کیا اس پہ کوئی کام کر سکتے ہیں آپ ان فیوچر؟ انشاءاللہ میں نے یہ سلیکٹڈ کو ہی کہا تھا، پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے کہا تھا کہ بھئی ہمیں چھوڑو، تم ایک اکنامک چارٹر آف اکنامکس بنا لو کہ تاکہ تمہارا پاکستان، اس لیے کہ مجھے پتہ ہے نا لارجسٹ انٹرسٹ پاکستان میں اگر ہے تو ہمارا ہے، ہم لارجسٹ پولیٹیکل پارٹی ہیں. وہ دوسری بات ہے کہ کہیں ہم کو جیتنے دیا جاتا ہے، کہیں نہیں دیا جاتا، دیٹ از another ball game. مگر وی آر اسٹل دا لارجسٹ پولیٹیکل فورس ان پاکستان، تو جانا تو ہمارا ہی ہے. تو اس لیے میں نے ان کو سجیسٹ کیا تھا، مگر یہ سلیکٹڈ کو سمجھ نہیں آیا کہ میں کیا کہہ رہا ہوں. مسئلہ یہ ہے کہ اس کے ساتھ اگر میرے ساتھ میرا فائنانس منسٹر آئے گا اور کہے گا کہ جی میں یہ کرتا ہوں، نو یو کانٹ، لیٹس ٹاک اباؤٹ. اس کو جو کہتے تھے ویسا کر دیتا تھا. پھر ڈالر کو آپ نے روپی کو اتنا کمزور کرنا ہی نہیں تھا کہ وہ 195 کا ڈالر ہو جائے. میرے زمانے میں بھی ڈالر سوئنگ کرتا تھا مگر 60 سے اوپر نہیں جانے دیا جاتا تھا. وی وڈ انٹرفیئر، وی وڈ ٹاک، وی وڈ واک، وی وڈ ٹاک ٹو دی IMF. میں جب آخری سٹیجز پر تھا اپنی حکومت میں تو IMF آئی تھی، میں نے ان کو منع کر دیا. میں نے کہا بھائی میں آپ سے بات نہیں کر سکتا، میرا ضروری نہیں ہے کہ اگلا مینڈیٹ میرا ہو، کسی اور کا ہو. تو I will be irresponsible if I'm talking to you today. So ایسا ہوتا رہتا ہے. تو آپ نے بات نہیں کرنی ہے میں سے، ویسی ناراض ہے. وقاص باقی سر الیکشن الائنس کا تو الیکشن کے وقت پتہ پڑتا ہے. جب آپ الیکشن کرنے جا رہے ہوتے ہیں تب پتہ پڑتا ہے کہ یہ گاؤں دے رہا ہے ووٹ اور وہ گاؤں نہیں دے رہا ہے ووٹ. وہ ہمارے یہاں سندھی میں کہتے ہیں ہاؤ کی تو بک ہی نہیں ہے. تو کوئی منع نہیں کرتا، یہ نہیں کہتا کہ میں آپ کو ووٹ نہیں دوں گا. وہ کہتے ہیں حاضر سے حاضر دیں گے. پتہ تب پڑتا ہے یا ڈبہ کھلتا ہے. تو یہ الیکشنل الائنسز تو تب ہوئیں گے جب ہم کسی درج پہ پہنچیں گے. اور کراچی تو الحمدللہ اتنا بڑا ہمارا اثاثہ ہے، اس کو ہم نے کسی بھی حکومت نے، ہم نے دوسروں نے، ہمیں چاہے فیڈرل گورنمنٹ سے ایشوز تھے، فیڈرل گورنمنٹ نے ہمیں بنانے نہیں دیے. جب ہم خود فیڈرل گورنمنٹ میں تھے تو ہمیں آل اوور پاکستان کا سوچنا تھا، تو ہم اکارڈنگلی فنڈز میں دیتا رہا ہوں. یہ نہیں ہے کہ آپ اگین میں آپ سے کہوں گا کہ نیٹ پہ دیکھ لیں پہلے کہ کیا کتنے روڈ تھے سندھ میں اور اب کتنے روڈ ہیں. پہلے کیا فیسلٹیز تھیں اور اب کیا فیسلٹیز ہیں، ویدر وہ ہیلتھ سیکٹر میں ہے، ویدر وہ روڈ سیکٹر میں ہے، ویدر وہ لائننگ کے سیکٹر میں ہے. یہ سب آپ کیلکولیٹ کر سکتے ہیں. تو آفٹر دی 18th امینڈمنٹ میری نظر میں کام ہوا ہے سندھ میں. مظہر عباس زرگئی صاحب دو سوال ہیں. ایک یہ کہ آپ نے کیا خود مراسلہ پڑھا ہے، اور اگر اس مراسلے میں یہ لکھا ہے کہ امریکن آفیشل ووٹ آف نو کانفیڈنس کے حوالے سے یہ بات کر رہا ہے کہ اگر ووٹ آف نو کانفیڈنس کامیاب ہوتی ہے تو ہم تمام پاکستان کو معاف کر دیں گے، اگر ناکام ہوتی ہے تو اس کے کانسیکوینسز، اگر آپ نے وہ مراسلہ پڑھا ہے اور یہ امریکن آفیشل کے حوالے سے چیز موجود ہے، تو آپ نہیں سمجھتے کہ یہ قابل مذمت ہے، اس کو کنڈیم کرنا چاہیے، چاہے وہ مداخلت ہو، سازش ہو یا نہ ہو، مداخلت ہے. دوسری بات یہ کہ چارٹر آف ڈیموکریسی کے حوالے سے بھی اور ایون ادروائز بھی ایک گورنمنٹ سلیکٹڈ ہو، الیکٹڈ ہو، جو بھی ہو،
اگر اس کی ٹینیور میں 1 سال رہ گیا ہے تو ایسی کیا چیز تھی کہ جس کی بنا پہ 1 سال پہلے آپ سب نے مل کے اس گورنمنٹ کو تو ٹاپل کر دیا. آج وہ سارے کرائسس، وہ سارے برڈن جو 8 مارچ سے پہلے ان کو فیس کرنے پڑ رہے تھے وہ آج آپ کو فیس کرنے پڑ رہے ہیں. پہلے میں آپ کا اس سوال، میں نے مراسلہ نہیں پڑھا ہے، اینڈ آئی ڈونٹ تھنک کوئی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کا انڈیویجول is so irresponsible to write what has been reported or what you're saying to me. یہ ڈپلومیٹک لینگویج ہوتی نہیں ہے، اور میں نے خود لیڈ کیا ہے یہ چارج نو کانفیڈنس کا. مجھے تو کسی نے ایک کوکی کٹر بھی نہیں بھیجا ہے وہاں سے، کچھ ایک فون کال بھی نہیں آئی ہے مجھے کہ بھائی، اور نہیں تو میرے بہت پرانے جاننے والے ہیں اور اوور واشنگٹن، کسی نے ایک نے فون کر دیا ہوتا کہ بڑا اچھا ہوا آپ نے، یو ڈیڈ ویل. دیر از نو سچ تھنگ. ہی ہیز کریٹڈ دس. دس از اے پولیٹیکل myth that he is creating. امریکہ کو کیا اس وقت تو ان کے پاس رشین وار ہے، ان کی اپنی اکنامکل ڈیبیکل ہے، ڈالر ویک ہو گیا ہے. ڈو دے ہیو دا ٹائم فار یو؟ دے ڈنٹ ہیو مچ ٹائم فار یو. جب میں پریزیڈنٹ تھا، جب they were sitting in Afghanistan, 5 times I went to them, 6 times I went to them. They didn't even do the Kerry Lugar dialogue with Kerry Lugar dialogue کر لیتے. وہ پیسے مجھے 3 بلین ملنے تھے، وہی نہیں ملے. تو اتنا سارے جہان کا درد ان کے جگر میں نہیں ہے. ہمیں اپنا جگر ٹھیک کرنا ہے، ہم نے اپنی پالیسیز ٹھیک کرنی ہے. ہم we have to be independent and safe country, safe haven for the world to come and look at us as a world partner. ہوگا, but it's probably, it's not by a state department individual, it is your local کوئی بدا ہے, I don't remember. I can quote Obama now, but will that help? That's not an issue. He's made it into a political drama. Why will they want to, why didn't he call me up then? I know Biden. Biden is a friend of mine. The least to ye karta ki mujhe phone to karta ki very well done. Brother, how are you? Mujhe to phone nahi aaya. So that means that he is taking unnecessary political mileage from that, and some people are anti-American. I understand that. 40 saal jang hoti rahi hai hamare border pe. Obviously there is a class of people who feel that American supremacy on this region or anywhere else is not in their, is not healthy for them. یہ تو بات سمجھ آتی ہے, that is possible. مگر یہ کہنا کہ وہ they will be totally, when is the result then? Have I got IMF as yet? Have I got anything as yet from the Americans? Nothing. So, if that is all true, then the other thing should also be true. Na? Proof is in the pudding. کوئی میرے کو 10 billion کا پیکیج نہیں ملا ہے from the Americans. They are in economic issues themselves. آپ کو پتا ہے. You keep reading it. میرا پروفیشن تو جرنلزم نہیں ہے, مگر آپ کا تو ہے. So you read international news and now it's available. ایک زمانہ تھا ہم BBC سنا کرتے تھے, 8 بجے آیا کرتی تھی نا شہربین. تو اب تو فون ڈائل کرو یا ٹی وی ڈائل کرو, ہر چیز اویلیبل ہے. ان کے پارلیمنٹ کی اسپیچز آر اویلیبل, دیئر اکنامک پوزیشنز آر اویلیبل, واٹ آر دے اسپینڈنگ آن از اویلیبل. ابھی تو اس نے بل گیٹس نے ایک نئی کتاب لکھی ہے جس میں کہتا ہے کہ یہ جو کرونا ہے, دیر آر ادر وائرسز کمنگ آؤٹ لائک دیم. سو وی ہیو ٹو بی کیئرفل آف دیٹ. So we have to think of those things. Positive studies کرتے ہیں نا ہم, نیگیٹو اسٹڈیز نہیں کرتے. وہ کیا تھا؟
हाँ ओके ओके, नहीं पूरा हो रहा है या वो सिसक रहा है, सिसक रहा था, टेन्योर पूरा नहीं हो रहा था, सरकरात में था। हमने आज को उसको उठा के निकाल के बाहर भेजा कि तुम मत मारो, तुम अपने मरते मरते हमारी मुल्क को भी मार रहे हो। सर आप एक What was the reaction of who? Rational, straight. The country is drowning. I'm drowning. I have my nation here, my people here, my relatives here, everybody here. If Pakistan survives, I survive, you survive, everybody survives. If Pakistan doesn't survive, then we can be a no man's land. Tomorrow anything, civil war can break up. There are countries where civil war has happened for economical reasons. It has been seen. So we have to be careful. ज़फ़र साहब, कल इमरान खान ने एक जलसे को ख़िताब किया है। उन्होंने कहा है कि मैं सिंध को ज़रदारी से आज़ाद कराने के लिए जा रहा हूँ, और उन्होंने ये भी कहा है कि उन्होंने सिंध को आप पे कब्ज़ा किया हुआ है, ज़मीनों को पानी दूसरों को नहीं है, आपकी ज़मीनों को पानी है। जो भी नया प्रोजेक्ट आ रहा है ज़मीनों का, वो आपकी तरफ आप आ रहा है, तो आपसे निजात के लिए इमरान खान सिंध आने का उन्होंने ऐलान किया है, तो आप क्या कहेंगे सर? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। मुझे क्या कह सकता हूँ मैं? ये कहूँगा कि आप मुझे बताएं कि मैंने फतह की है या मुझे वोट दिया है लोगों ने। बोलो खुद आके यहाँ इलेक्शन में खड़ा हो जाए, देखता हूँ मैं कितने लोग वोट देते हैं आपको। ये इस्लामाबाद में माइंडसेट है कि पीपल्स पार्टी जो है उसके अलावा किसी को वोट नहीं मिलता सिंध में। वो बात ये है कि हम खिदमत इतनी करते हैं, इससे पहले कि आदमी सोचे, इससे पहले कि बच्चा सोचे, हम उसकी पहले ही ज़रूरतों पे पूरा उतरते हैं। अभी मैंने सीएम सिंध से बात की थी कल परसों कि एक मुझे लोन मिल रहा है कोरिया से, सॉफ्ट लोन सेंट्रल गवर्नमेंट को, तो उसमें मैंने 2 प्रोजेक्ट्स अपने डलवाने। एक बनेगा मिठी में, डिप्लो में, वहाँ स्टूडेंट्स जिसे कहते हैं ना प्रॉपर हॉस्पिटल विद अ यूनिवर्सिटी, विद अ नर्सिंग यूनिवर्सिटी, एक वहाँ बनेगा। एक सकरन में बनाएंगे, बिकॉज सकरन इज ऑन द नेशनल हाईवे, वहाँ मैक्सिमम एक्सीडेंट्स होते हैं। तो वी हैव टू डू समथिंग अबाउट इट। नाउ नोबडी हैज़ आस्क्ड मी or told me to do all these things. I think of them myself, and it is my business to think. जतोई साहब सॉरी, जरदारी साहब, अभी आपने एक इकोनॉमिक रिवाइवल का एक प्लान दिया है, आप लोगों को रिलीफ मैंने देने के अटैच किया है जी, और अगले इलेक्शन के बारे में भी आपने अपना माइंड बताया है। क्या बेहतर होता कि आपके साथ कोलिशन पार्टनर्स बैठे होते आज, ताकि ये लगता कि ये न्यू गवर्नमेंट का कंबाइंड विजन है? नहीं, मैं आपसे अर्ज करूं कि मैं तो आपके प्यार में आया हूं, आपसे मिलने आया हूं कि बड़ा अरसा हो गया मैंने कराची के जर्नलिस्ट से मिला नहीं, उठा नहीं, शक्लें नहीं देखी। वो शक्लें जो मेरे साथ जेल में थी उनको नहीं मैंने देखा। कोई कहाँ का एंकर बन गया, कोई कहाँ का एंकर बन गया, मैं पीछे रह गया हूँ, तो उनको मिलने आया। थैंक यू। ऐलान किया, मेहरबानी आपकी ऐलान किया, इसके लिए मेहरबानी आपकी, मेरा तारुफ फर्ज है। दूसरा मेरा आपसे क्वेश्चन ये था कि इमरान खान को बख्शिश देने के लिए मलिक हयात समेत खबरें आई थी, आपके किन किन दोस्तों ने आपसे रब्ता किया कि इसको छोड़ दें, चलने दें? और दूसरा ये सवाल है, आपने कहा कि भाजपा को सल्यूट करने का दिल करता है, फौजी जवानों को हम सब सल्यूट करते हैं जो बॉर्डर पर हैं। फैज हमीद के मामले पर कहा था कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत इसने बनाई है, क्या वो न्यूट्रल हो गए, उसको भी सलाम करने का दिल करता है या नहीं? कौन, किसने बनाई है? प्लीज जवाब देने से कहा जाता था कि पीटीआई आपके इत्तेहादी मौजूदा कहते थे कि पीटीआई की हुकूमत उसने बनाई। किसने? उसने फैज हमीद ने, फैज हमीद ने तो बेचारा खुदी लाइन है।